जो कमज़ोर दिल अफराद हैं और बच्चे हैं वो ना देखें, क्योंकि सेगमेंट में बताए और दिखाए जाने वाले मनाजिर और कहानियाँ इंतहाई तकलीफ दे, इंतहाई डिस्टर्बिंग हो सकते हैं। जिस्मों पर तशद्दुद के निशानात, हतक आमेज़ सलूक का शिकार, रूह पर लगी चोटें, ये तमाम अफराद न तो कोई कैदी हैं न कोई मुजरिम है, ये सिर्फ इंसानियत के लंबरदार हैं। ये तमाम लोग ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के रजाकार हैं जो जालिम इजराइल के ज़ेरे तसल्लुत मासूम फ़लस्तीनियों की मदद के लिए गज़ा पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। पाकिस्तान, जर्मनी, फ्रांस, स्पेन समेत 40 ममालिक से गज़ा फ्लोटिला के सैकड़ों कारकुनान को इसराइली फोर्सेस ने बैनुल-अक़वामी पानियों में गिरफ्तार किया था, जिसके बाद गुज़िश्ता रोज़ उन्हें मुल्क बदर करके तुर्की भेज दिया गया। कारकुनों की जानिब से इसराइली इंतज़ामिया पर हिरासत के दौरान इंतहाई शर्मनाक हद तक बदसलूकी के इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। गज़ा फ्लोटिला के मुंतज़मीन ने कम अज़ कम 15 अफराद को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाए जाने का दावा किया है, जबकि दीगर अरकान ने बताया है कि उन्हें शदीद हद तक मारा पीटा गया और गैर इंसानी सलूक का सामना करना पड़ा है। इसराइली हुकूमत और काबिज़ फ़ौज ने इन इल्ज़ामात की तरदीद की है, लेकिन गज़ा फ्लोटिला के रज़ाकारों के जिस्मों पर मौजूद बदतरीन तशद्दुद के निशानात ये गवाही दे रहे हैं कि हकीकत यही है। 2 दिन पहले इसराइली वज़ीर बराए कौमी सलामती भी एक वीडियो शेयर कर चुके हैं, जिसमें वो हाथ पुश्त पर बंधे हुए घुटनों के बल बैठे गिरफ्तार रज़ाकारों को दिखाया गया है। इन रज़ाकारों में पाकिस्तान के साद ईदी भी शामिल थे, जो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे भी जानेंगे कि वहाँ उन्हें क्या कुछ सहना पड़ा है। लेकिन इसराइली हुकूमत पर ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद के इल्ज़ामात ये पहली बार तो लगे नहीं हैं। 6 महीने पहले यानी दिसंबर 2025 में इसराइली जेलों से रिहा होकर गज़ा वापस पहुंचने वाले फ़लस्तीनी कैदियों ने BBC को बताया था कि उन्हें बरहना करके गार्ड्स ने तशद्दुद किया था। कुछ हक़ाइक़ ऐसे हैं जो मैं TV पर तो बयान भी नहीं कर सकती। तशद्दुद का शिकार फ़लस्तीनी ने बताया था कि इसराइली गार्ड्स उन्हें तशद्दुद करके कहते रहे कि हम तुम्हारी बीवी, तुम्हारी बहन, तुम्हारी वालिदा और दोस्तों को भी यहाँ लाना चाहते हैं। इससे पहले भी BBC की एक रिपोर्ट में रिहा होने वाले फ़लस्तीनियों ने बताया था कि इसराइली क़ैद में काबिज़ हैवानी फ़ौज और उनके आकाओं ने गैर इंसानी सलूक की हर हद पार करते हुए उन पर केमिकल फेंका और उन पर उनके जिस्मों को आग लगा दी थी। कुछ को बिजली के झटके लगाए गए थे, किसी पर जानलेवा कुत्ते छोड़े गए थे। बहुत से दर्दनाक कैदी ऐसे तशद्दुद से शहीद हो गए थे। 2024 में इसराइली फ़ौज की एक जेल के अंदर से लीक होने वाली CCTV फुटेज में दिखाया गया था कि गज़ा के एक फ़लस्तीनी शहरी को मुबैना तौर पर जेल एहलकारों ने जिनसी तशद्दुद का शिकार बनाया था। गैर इंसानी सलूक से कई फ़लस्तीनी अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। इसराइल में सच दिखाने वाले सहाफ़ियों को भी शदीद अज़ियतें दी जाती हैं। 3 महीने पहले कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि 17 फ़लस्तीनी सहाफ़ियों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। मैं उन सहाफ़ियों के बयानात नशर भी नहीं कर सकती जो बता रहे हैं कि उन्हें जानवरों और मुख्तलिफ़ आज़ा से बदसलूकी का निशाना बनाया गया था। सादीदी मेरे साथ मौजूद हैं, रुकन है स्मूथ फ्लोटिला के, पाकिस्तान पहुँचे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सद शुक्र, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपकी। और यकीनन पाकिस्तानी यही जज्बा रखते हैं गज़ा के लिए, फ़लस्तीन के लिए, और जो लोग जाते हैं वो हम तमाम का वो जज्बा यकीनन अपने साथ लेकर जाते हैं। आप उस काफ़िले का हिस्सा थे जिस पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया गया, तशद्दुद की खबरें आई। क्या आपने वहाँ पर देखा और निकलने में किस तरह से आप कामयाब हुए हैं? क्या आप पर भी तशद्दुद हुआ है? वैसे 9 बजे किया गया इंटरनेशनल वाटर में जो गैर गजा से 270 नॉटिकल माइल्स की दूरी पर इंटरनेशनल वाटर्स में इलीगली हमें किडनैप किया गया। और जैसे ही हमें इन्होंने इंटरसेप्ट किया उसके बाद से ही 3 दिन तक इन्होंने हमें प्रिजन बोट में रखा, जहाँ पे टोटल 180 कैदी थे हम, और उनके साथ तशद्दुद करते रहे हैं, जिसमें 180 में से 35 लोगों को जो है माइनर मेजर फ्रैक्चर्स में है, 5 लोगों को जो है वो हेड इंजरीज भी थी, और एक का आंख ज़ाया होने का खदशा है, एक के कान के पर्दा फटना का खदशा है, और एक बंदे के 2 दांत तोड़े गए। इसमें 3 लोगों को जो है वो इंजेक्ट किया गया किसी अननोन सब्सटेंस से,
وہ نہیں پتا کیا چیز تھی، لیکن اس میں ایک اور 12 لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ سیکشول اسالٹ بھی کیا گیا جو ہماری پریزن بورڈ تھی اس میں. اور یہ تشدد جو ہے وہ سب کے ساتھ ہوتے تھے، اور 3-4 گھنٹے تک ہمیں نیل ڈاؤن کراتے تھے پریزن بورڈ کے اندر، لاتے مارتے تھے، مکے مارتے تھے. 3 کنٹینر تھے، ایک ٹارچر کا کنٹینر تھا، 3 کنٹینر میں ہم رہتے تھے. 180 بندے، 60 بندہ جو ہے وہ ایک کنٹینر میں رہتا تھا. زمین پہ تھپیاں لگا کے سوتے تھے ہم. رات میں ٹھنڈ ہوتی تھی، یہ لوگ فلڈ بھی کرتے تھے، پانی بھی ڈالتے تھے تاکہ ہم جو ہے وہ گیلے ہو جائیں، بیمار رہیں، ہماری ہمت ٹوٹ جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور اس میں کئی لوگ ایسے تھے یورپین جو کہ نان مسلم تھے. اس میں نان مسلم کی تعداد جو ہے وہ زیادہ تھی اس فلوٹیلا کے اندر. یورپین، امریکن، برازیلین، تیونس، 45 سے زیادہ ملکوں کے لوگ سوار تھے اس فلوٹیلا کے اندر. اور جو ہے ہم نے بھوک ہڑتال بھی رکھی ہوئی تھی، 4 دن تک ہم نے کھانا نہیں کھایا. ان کا پانی ضرورت تھی، پانی پینا پڑا ہمیں، لیکن یہ 4 دن تک رویہ انہوں نے اپنایا ہمارے ساتھ. اور یہ دن میں 3 ٹائم آتے تھے، اور ایک گنریٹ کی ایک قسم ہوتی ہے جس میں چھرے نہیں نکلتے لیکن آواز جو ہوتی ہے وہ بہت لاؤڈ ہوتی ہے. وہ گنریٹ ہم پہ مارتے تھے. یہ لوگ رائٹ فورس جو ہوتی ہے پلاسٹک شیلڈ کے ساتھ لے کے آتے تھے، اس میں گنے پوائنٹ کرتے تھے ہمیں، گنریٹ جو ہے وہ مارتے تھے تاکہ ہم سو نہ پائیں. دن میں 3 دفعہ ہراساں کرتے تھے ہمیں، اور مینٹل ٹارچر کرتے تھے. 2 دن تک انٹرسیپشن چلا، آپ 48 پر بھی گھنٹے تک تشدد ہوا انٹرسیپشن. ساتھ؟ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں بالکل بالکل، تمام لوگ ہی وہاں پر 180 جو موجود تھے، آپ پر بھی تشدد ہوا؟ سب پہ تشدد کیا ہے انہوں نے. کسی ایک بندے کو نہیں چھوڑا، کسی ایک بندے کو، نہ عورت کو. ہمارے ساتھ 77 سالہ خاتون تھی فرانس سے جو کہ میری بوٹ میں تھی، ہم سارے ساتھ ایک ساتھ سوار تھے. ان کے اوپر بھی تشدد کیا ہے انہوں نے کسی کو نہیں چھوڑا. یہ انسان نہیں، یہ شیطان سے بھی زیادہ کچھ اوپر کی چیز ہے. یہ وہ ہیں، شیطان بھی ایسا نہیں کرتا ہوگا. شیطان نے تو صرف جو ہے وہ سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا. یہ انسان نہیں ہو سکتے. یہ مجھے نہیں سمجھ آتا یہ کون سی آپ کو مخلوق لگا ہے. کسی بھی وقت جو آپ جو سب کچھ بتا رہے ہیں، تو اس طرح کے حالات میں کبھی آپ کو لگا، محسوس ہوا کہ اس قید سے واپس جانا ممکن نہیں ہوگا؟ ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا، ہمیں کچھ بتایا نہیں جاتا تھا. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو خوفناک منظر جو ہوتا تھا رات کو جب انٹرسیپشن ہوتی تھی تو ہم سارے اپنے اپنے کنٹینر میں ہوتے تھے، اور یہ لوگ رات میں جب انٹرسیپشن ہوتی تھی اس وقت زیادہ ٹارچر کرتے تھے، لوگوں کو تیز کرتے تھے، ساری چیزیں کرتے تھے. اس وقت جو ہے ہم ان کی چیخیں جب سنتے تھے نا تو ایک خوف کا منظر ہوتا تھا ہر طرف، اور افسوس ہو رہا ہوتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. ہم ایک نان وائلنٹ ہیومینیٹیرین ایڈ کا مشن تھا جس میں ہمارے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا، جس میں ہم جو ہے وہ کھانے کی اشیاء، کھانے کی چیزیں، میڈیسن، بیبی فارمولا ملک، بچوں کے لیے، خواتین کے لیے، اور جو وہاں پہ بزرگ ہیں ان کے لیے سامان لے کے جا رہے تھے، راشن لے کے جا رہے تھے. ہمیں وہ پہنچانا مقصد تھا ہمارا. نان وائلنٹ مشن تھا ہمارا، پیسفل مشن تھا. انہوں نے ہمارے ساتھ 4 دن تک یہ ظلم کیا ہے، اور ہمیں نہیں پتا تھا یہ کب چھوڑیں گے، کب نہیں، کیا کریں گے. اور یہ غزہ فلسطین کے اندر پچھلے 80 سال سے جینوسائیڈ چل رہا ہے، اور کوئی اسلامک ممالک جو ہے اس کے اوپر آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں. افسوس ہوتا ہے اس بات. ان کے بالکل پاکستان آپ کی بات درست ہے. میں یہی سوچ رہی تھی جب آپ بتا رہے تھے کہ آپ وہاں مدد کے لیے گئے تھے، جو آپ کے ساتھ سلوک ہوا، تو جو فلسطینی معصوم وہاں پر رہتے ہیں ان کے ساتھ جو مسلسل ہوتا ہے وہ کتنا اذیت ناک ہے. بہت شکریہ آپ کا ساتھ دیدی صاحب. اللہ تعالیٰ فرمائے اور وہاں موجود فلسطینیوں کی بے حد حفاظت فرمائے.